बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 जून बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। आसिफ जरदारी के कैंडिडेट, जो आसिफ जरदारी के उम्मीदवार थे, वो नाअहल हैं और उनका जो डिसक्वालीफाई हैं एक बड़ी पोस्ट के लिए, जिसको सोने की चिड़िया भी कहा जाता है, और ये मामला भी अदालतों में जा चुका है। और साथ हम बात करेंगे कि शहबाज शरीफ की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है IMF मुआहदा से मुतल्लिक, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक सूबाई वजीर समेत 4 रहनुमाओं ने आज खुद ही गिरफ्तारी दे दी है, चूँकि उनके घरों पर छापेमार कार्रवाई की जा रही थी और बहुत हर रोज़ उनकी फैमिली को हरासा किया जा रहा था। उन्होंने आज खुद ही जो गिरफ्तारी दी है उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म ने FC और रेंजर्स की जो तनख्वाहें हैं वो भी फ़ौज के बराबर करने का ऐलान कर दिया है। शहबाज शरीफ की जानिब से ईद के मौका पर FC और रेंजर्स के अफसरान और जवानों के लिए जो खुशखबरी देते हुए कहा है कि FC और रेंजर्स की तनख्वाहें पाक फ़ौज के बराबर कर दी। चूँकि FC और रेंजर्स को हमेशा इस्तेमाल किया जाता रहता है वफाकी हुकूमत की जानिब से जब भी कोई एहतजाज होता है या कोई मामला होता है। चूँकि फ़ौज को बुलाने के लिए तो आर्टिकल 245 के तहत नोटिफिकेशन जारी करना पड़ता है, लेकिन रेंजर्स और FC के लिए डायरेक्ट वजारत दाखिला की जानिब से जो अहकामात जारी होते हैं, तो वो चूँकि वफाकी हुकूमत के लिए बहुत हर मामले पर वो आगे आगे होते हैं और वफाकी हुकूमत के लिए काम किया जाता है। इस बुनियाद पर वफाकी हुकूमत ने उनकी तनख्वाहें पाक फ़ौज के बराबर कर दी हैं। FC और रेंजर्स की तनख्वाहों में पाक फ़ौज के मुकाबले में फ़र्क था, जिसको शहबाज शरीफ ने ख़त्म करने का ऐलान कर दिया है। और ये ऐलान शहबाज शरीफ की जानिब से किया गया पाक अफगान सरहद पर पारा चिनार के दौरा पर गुज़श्ता रोज़ FC और रेंजर्स के दस्तों से उन्होंने खिताब करते हुए जो ऐलान किया था, आज उस पर बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। और जो वफाकी हुकूमत है उसकी जानिब से वफाकी हुकूमत को शायद ये लगता है कि आप जजेस की 20% तनख्वाह में इजाफ़ा कर देंगे, आप पेंशन में इजाफ़ा कर देंगे, आप ब्यूरोक्रेसी और अफसरान की तनख्वाह में इजाफ़ा कर देंगे, सरकारी मुलाजमीन या इदारों की बजट और तनख्वाह में इजाफ़ा कर देंगे, तो शायद इस तरीके से हमारी हुकूमत मजबूत रहेगी। उनको ये भी पता है कि हुकूमत पाकिस्तान में जो जमहूरियत है वो अवाम के वोटों की कोई इज़्ज़त नहीं है। अवाम को एक ऐसी मखलूक समझा जाता है जिसकी कोई हैसियत नहीं है, और उनको ये लगता है कि भले ये वोट डालें ना डालें, लेकिन हमारे डब्बे से वोट निकलेगा। वो कहाँ से निकलेगा, कौन वो वोट डालता है, वो एक पूरा एक साइंस है जिसके ऊपर पहले से काम किया जाता है। और इस तरीके से इस सारे के सारे मामलात में उनको आवाम से जब खौफ हो कि आपने डायरेक्ट आवाम से वोट लेना है, आवाम आपको मुस्तरद कर देगी, तो सबसे पहले जो जमहूरियत में कि आवाम के लिए, आवाम की खातिर आवाम के नुमाइंदे हुक्मरानी करेंगे, तो ऐसा हमारे मुल्क में इस वजह से नहीं होता कि कभी ऐसी जमहूरियत आई ही नहीं है। और जो हमारे मुल्क में पॉपुलर लीडर माजी में भी और अब भी जो गुजरे हैं, उनके साथ जो किया गया है वो पूरी कौम के सामने है। उनको इस वजह से इंतकाम का निशाना बनाया गया कि वो अवाम कौन होती है सिलेक्ट करने वाली, अवाम कौन होती है इलेक्ट करने वाली। अवाम के पास कोई अख्तियार नहीं है, अवाम का काम सिर्फ चीखना चिल्लाना और तकलीफ़ बर्दाश्त करना है, महंगाई बर्दाश्त करना है। शहबाज शरीफ की जानिब से IMF के साथ मुआहदे पर उन्होंने एक जो तकरीर की है, कहते हैं जी कि ये लम्हा फ़ख्रिया नहीं लम्हा फ़िक्रिया है। कौम दुआ करे कि ये आखिरी मरतबा हो कि पाकिस्तान कर्ज ले रहा हो। और हालांकि अहमद मीर और कामरान खान और कामरान शाहिद ये तो ऐसे साफ़ी हैं, ऐसे वो अभी एक दोस्त ने ट्वीट किया हुआ था कि IMF मुआहदे पर हुकूमत की तारीफ में ट्वीट का रेट क्या चल रहा है। तो वो ऐसे ट्वीट कर रहे हैं कि जैसे को बहुत बड़ा कोई फतह कर लिया हो, इनकी जानिब से कोई किला जो है वो फतह कर लिया गया हो। तो हमारे लिए बाइस एक शर्मिंदगी भी है कि हमने कर्ज लिया, चूँकि ऑप्शन कोई नहीं थी। हम हकीकत पसंद हैं, IMF के पास जाने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं थी, लेकिन इनकी नालायकी से जो 13 माह में डेडलॉक रहा, उसकी वजह से मुल्क को इतना नुकसान हुआ। और बिल आखिर जो ये मुआहदा जो बहुत ज़रूरी था और ये एक मुस्बत पेशरफ्त है जो हुआ है। शहबाज शरीफ ने कहा कि अवाम पर तकालीफ और मुआशी बोझ की वजह जानना ज़रूरी है। उनको पता है कि बहुत बड़े पैमाने पर बोझ अवाम पर डाला जाएगा। शहबाज शरीफ ने कहा इसार और कुर्बानी का जज्बा ख़ानदानों और कौमों को मुश्किलात से पाक करता है। ये इसार और कुर्बानी
1947 سے لے کے 2023 تک صرف عوام نے کرنی ہے۔ اثار اور قربانی، صبر اور حوصلہ اور برداشت یہ عوام نے کرنا ہے۔ اشرافیہ نے اس ملک کو لوٹنا ہے۔ ان کے پاس جو چیز آئے گی، ان کی ہمیشہ تنخواہوں میں اضافہ ہوگا، ان کی مراحت میں اضافہ ہوگا، ان کے پینشنز میں اضافہ ہوگا، ان کو ہر طرح کا فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، اور پھر وہ ٹھنڈے ایسی کمروں میں بیٹھ کر عوام کو بھاشن دیتے ہوئے ہمارے جج عدلیہ کی کرسی پر بیٹھ کر کہتے ہیں کہ حوصلہ کریں، صبر کریں، حوصلہ کریں، اور ہمارے ملک کا جو وزیر اعظم ہے وہ کہتا ہے پریس کانفرنس کرتے ہوئے، اور وہ مثالیں دیتا ہے کہ اثار اور قربانی، جو خاندان اثار اور قربانی کرتے ہیں وہی خاندان ترقی کرتے ہیں۔ یہ ایک ایسی اثار اور قربانی ہے کہ جن کے اربوں ڈالر باہر پڑے ہیں، وہ تو 1 روپیہ پاکستان میں لانے کو تیار نہیں ہیں، وہ اپنا کاروبار پاکستان لانے کو تیار نہیں ہیں، وہ اپنے مراعات چھوڑنے کو وہ اتنا نہیں کرتا کہ جتنی ان کے ساتھ 20 گاڑیاں سیکیورٹی کی ہوتی ہیں وہ 18 کم کر دیں اور 2 گاڑیوں سے کام چلا لیں۔ انہوں نے اپنے 6 گھروں کو جو ہے وہ جو سب آفس بنایا ہوا ہے، وہ سارا کچھ چلتا ہے۔ اثار اور قربانی یہ غریب عوام کی ہے، اور عوام کے پاس اور آپشن بھی کیا ہے اثار اور قربانی کے؟ کہتے ہیں جی کہ 2018 میں پاکستان نواز شریف کی قیادت میں بہت تیزی سے ترقی کی راہ پر گامزن تھا۔ ہمارے بدترین ناقدین کو بھی اس پر اختلاف کرنے کی جرأت نہ تھی، کیونکہ اس وقت ہماری ترقی کی شرح 6.2 تھی، اور پاکستان دنیا کی تیزی سے ترقی کرنے والا ملک تھا۔ اور پھر اس کے بعد عمران نیازی آ گیا، پھر اب جو بھی ہے، جیسے پہلے ایک وقت ہوتا تھا کہ جو کروا رہے ہیں امریکہ کروا رہا ہے، اب جو ہو رہا ہے وہ عمران نیازی کر رہا ہے۔ اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ 9 مئی کے جو واقعات ہیں وہ بھی اس بات کا ثبوت ہیں کہ یہ جو ایک خاص طبقہ ہے جو عوام الناس کا، تو وہ آئی ایم ایف کا معاہدہ نہیں چاہتے تھے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہو، اور وہ رکاوٹیں ڈالنے کے لیے 9 مئی کا، اب 9 مئی کو آئی ایم ایف کے ساتھ بھی جوڑ دیا ہے۔ اور اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے سابق صوبائی وزیر سمیت 4 مقامی رہنماؤں نے اور کارکنان اور لیویز کے درمیان ناخوشگوار واقعہ روکنے کے لیے رضاکارانہ گرفتاری دے دی ہے۔ سوات کے علاقے بٹخیلہ میں پاکستان تحریک انصاف کے سابق صوبائی وزیر شکیل خان ایک پروگرام میں پہنچے جہاں مقامی عہدیداران اور پارٹی رہنما موجود تھے۔ لیویز اور پولیس کو جب پی ٹی آئی رہنما کی موجودگی کی اطلاع ملی تو وہ بھاری نفری کے ہمراہ گرفتاری کے لیے پہنچے، جس کے بعد صورتحال کشیدہ ہو گئی اور تصادم کا خطرہ بڑھ گیا تھا۔ شکیل خان اور مقامی رہنما جنید اکبر نے کارکنان کو پرامن رہنے کی تلقین کی اور تصادم سے بچنے کے لیے لیویز اہلکاروں کو رضاکارانہ طور پر گرفتاری دے دی۔ اب بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ پرامن جماعت نہیں ہے یا بطور جماعت یہ انتہا پسند، شر پسند یا دہشت گرد ہیں، تو پھر آپ کا اللہ ہی حافظ ہے کہ جو صرف تصادم سے بچنے کے لیے وہ گرفتاری دے رہے ہیں کہ کہیں ہمارے ادارے، جو ہمارے لوگ ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے بچے ہیں، اور جو قوم ہے پاکستانی قوم، وہ آپس میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے نہ آئیں۔ مالاکنڈ لیویز کے مطابق پی ٹی آئی کے سابق صوبائی وزیر سمیت 4 رہنما 9 اور 10 مئی کو پیش آنے والے واقعات میں ملوث تھے۔ ان کو 3 MPO کے تحت گھروں پر چھاپوں کے دوران گرفتاریاں عمل میں لائی گئیں۔ سابق صوبائی وزیر کے ساتھ پی ٹی آئی کے ضلعی اور تحصیلی صدر مقبول، جمال اور شہباز کو بھی حراست میں لیا گیا ہے، اور وہاں پر چونکہ حالات کافی کشیدہ ہو رہے تھے، ان کشیدہ حالات سے بچنے کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ ہم یہ گرفتاری دے دیں۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ معاملات خراب نہ ہوں، معاملات تباہی کی طرف نہ جائیں اور پریشانی نہ بنے، اور پاکستانی کے سامنے نہ آئے، اور اداروں کا اور قانون کا اور آئین کا تقدس اور ان کی عزت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے سابق صوبائی وزیر سمیت 4 رہنماؤں نے گرفتاری دے دی صرف تصادم سے بچنے کے لیے۔ دوسری جانب جو معاملہ ہے چیئرمین پی سی بی کا جو الیکشن ہے، ایک تو نجم سیٹھی کے خلاف کارروائیاں، اس کے اوپر تو ہم انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں تفصیل سے بات کریں گے۔ آصف زرداری نے، آپ جانتے ہیں کہ نواز شریف اور شہباز شریف کے ساتھ، حتیٰ کہ نجم سیٹھی نے بھی جو ٹویٹ کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے شہباز شریف اور آصف زرداری کے درمیان معاملات خراب ہوں۔ اب جب آصف زرداری اس بات پر ڈٹ گئے کہ ہر صورت میں یہ جو سونے کی چڑیا ہے یہ میری ہے، جو پی سی بی ہے، چونکہ پاکستان کرکٹ بورڈ میں سب سے زیادہ پیسہ بناتے ہیں، پھر جو آگے بہت سارے معاملات ہوتے ہیں جس کے اوپر سابق جو پلیئرز ہیں وہ بھی بتا چکے ہیں کہ کس طریقے سے یہ چیزیں مینج کرتے ہیں۔ بہرحال اس سونے کی چڑیا پر قبضہ جمانے کا منصوبہ آصف زرداری کا
बुरी तरह नाकाम हो गया है। आसिफ जरदारी का जो खिलाड़ी ज़का अशरफ है, जो चेयरमैन पीसीबी के लिए जो कैंडिडेट था, तो वो जो है वो नाअहल है। वो कैसे नाअहल है कि उनके पास जो कम अज़ कम अहलियत है किसी भी इदारे के सरबराह की, बीए की, वो, और इस पर जो है वो बाकायदा फैसले हैं। और मैं आपके सामने जो एक फ़ैसला कोट करने जा रहा हूँ वो 2011 है, PLCCS 65, ये लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है जस्टिस असद मुनीर साहब का, मोहम्मद इकबाल खटक वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान। उसमें जो है ये बाकायदा तौर पर डिसाइड हो गया कि कोई भी अगर सरबराह होगा किसी भी इदारे का तो कम अज़ कम उसकी जो क्वालिफ़िकेशन है वो बीए होनी चाहिए। और ज़का अशरफ की बीए की डिग्री नहीं है, ये एडमिटेड फैक्ट है। और इस बुनियाद पर ये मामला हाई कोर्ट में चैलेंज हो गया है कि जी ज़का अशरफ का जो नाम वज़ीर आज़म की जानिब से बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के लिए और जो अगले चेयरमैन के लिए मुंतखब किया गया है या नोटिफिकेशन जारी किया गया है, आसिफ जरदारी को खुश करने के लिए नोटिफिकेशन तो जारी कर दिया, लेकिन अपने वकला के ज़रिए ज़का अशरफ को चैलेंज भी कर दिया। पहले चेयरमैन पीसीबी का इंतखाब रुकवाया 3 हाई कोर्ट से, लाहौर हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट, बलोचिस्तान हाई कोर्ट। अब ज़का अशरफ की नाअहली के वो नाअहल है और उसको जो वज़ीर आज़म का नोटिफिकेशन है अपना नोटिफिकेशन ही ख़त्म करवाने के लिए अदालत पहुँचे हैं। और यहाँ डिग्री होती है वाला काम नहीं चलेगा, बल्कि जो कैडेट, वो अलेज करते हैं जी कि कैडेट कॉलेज डिग्री है, तो वो कैडेट कॉलेज की जो डिग्री है वो और चीज़ है और जो बीए की शर्त थी वो अलग चीज़ है। इस वजह से वो पहले ही नाअहल है और ये मामला अदालतों में चैलेंज हो गया है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का मुनासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।